Name of Allah, the most gracious, the most merciful. Assalamu alaikum students. This is a lecture of 21st December 2020 and the day is Monday, class 7th. The subject is Social Studies, chapter number 14, and the topic of this chapter is National Unity and Freedom Movement. National Qawmi Unity, इत्तेहाद एंड फ्रीडम मूवमेंट, फ्रीडम आज़ादी की तरफ तहरीक जो थी उसके बारे में ये लेसन है। कौमी इत्तेहाद और आज़ादी की तरफ तहरीक। As you know, we have discussed in previous lecture about Allama Iqbal and this is the remaining reading about Allama Iqbal. He had no idea, उन्होंने तसव्वुर नहीं किया था, of course, बेशक, that his dream of a Muslim state would become a reality in 17 years, कि उनका जो इस्लामी रियासत की जो उनका ख्वाब था would become बन जाएगा a reality, एक हकीकत, in 17 years, 17 सालों में उनका जो इस्लामी रियासत का ख्वाब था वो हकीकत बन जाएगा। इस बात का, बेशक इस बात का उन्होंने तसव्वुर नहीं किया था। एंड इट इज़ सैड दैट ही डिड नॉट लिव टू सी इट, लेकिन इस बात का अफसोस है दैट ही डिड नॉट लिव टू सी इट, कि वो ज़िंदा ना रहे इसको देखने के लिए। टिल हिज डेथ इन 1938, 1938 में उनकी जो वफ़ात थी उस तक, उनकी वफ़ात तक, ही वॉज इन क्लोज कॉन्टैक्ट, वो गहरे ताल्लुक़ में थे, उनका गहरा ताल्लुक़ था विद मिस्टर जिन्ना के साथ, एडवाइजिंग हिम ऑन मैनी इश्यूज़, एडवाइजिंग उनको नसीहत करते हुए, ऑन मैनी इश्यूज़, बहुत सारे मसाइल में उनको नसीहत करते हुए मिस्टर जिन्ना के साथ उनका गहरा ताल्लुक़ रहा। अल्लामा इकबाल डाइड इन लाहौर, अल्लामा इकबाल लाहौर में उनकी वफ़ात हुई, एंड इज़ बरिड, और उनको दफन किया गया, इन द प्रेसिंक्ट्स ऑफ द बादशाही मॉस्क, बादशाही मस्जिद जो है उसकी सरहद में उनको दफनाया गया। प्रेसिंक्ट्स सरहद कह सकते हैं, हद कह सकते हैं हम, बादशाही मस्जिद जो है उसकी सरहद में उनको दफनाया गया। अब हम पढ़ेंगे चौधरी रहमत अली के बारे में। उनकी ज़िंदगी जो थी 1897 से शुरू हुई थी और 1951 तक गई थी, 1897 to 1951। In 1933, together with 3 other students at Cambridge University, कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में 3 दूसरे स्टूडेंट तालिब इल्मों के साथ इंग्लैंड में जो है, ही क्रिएटेड, उन्होंने क्रिएट किया, बनाया, द नेम फॉर अ पॉसिबल मुस्लिम स्टेट, नाम उन्होंने क्रिएट किया, इजाद किया, फॉर अ पॉसिबल मुस्लिम स्टेट, पॉसिबल जो मुमकिन है एक इस्लामी रियासत, उसके लिए, कंप्राइजिंग पाकिस्तान, जो कि पाकिस्तान पर मुश्तमिल है, कंप्राइजिंग मुश्तमिल पाकिस्तान पर, पंजाब, अफ़गानिया, NWFP, अफ़गानिया के साथ उन्होंने लगाया है, कश्मीर, इंडस, सिंध एंड बलोचिस्तान, जो कि मुश्तमिल है पाकिस्तान, इन सब, पंजाब, अफ़गानिया, कश्मीर, इंडस, सिंध एंड बलोचिस्तान, इन सब जो है सूबों पर मुश्तमिल है, इन सब जगहों पर मुश्तमिल है जो पाकिस्तान है। तब चौधरी रहमत अली हैड इमेजिन्ड अ मच लार्जर नेशन, चौधरी रहमत अली ने इमेजिन की थी बहुत बड़ी कौम, then the one that eventually emerged, divided into 3 independent, then one that eventually जो कि emerge हो गई, डिवाइड हो गई into 3 independent, 3 आज़ाद parts, 3 आज़ाद हिस्सों में, but united in an alliance, लेकिन यूनाइटेड थी in an alliance, इस रिश्ते में मुत्तहिद थी, द नॉर्थ वेस्ट, शिमाल मगरिब, इंक्लूडिंग ईरान के साथ इंक्लूड करते हुए, शामिल करते हुए, एंड तुर्खारिस्तान, और तुर्खारिस्तान के, जो कि यूनाइटेड हो गई थी, द नॉर्थ वेस्ट इंक्लूडिंग ईरान एंड
ترخارستان جو کہ پاکستان کے ساتھ ملے ہوئے تھے. دا نارتھ ایسٹ شمال مشرق کمپرائزنگ بنگال اینڈ آسام، شمال مشرق میں کمپرائزنگ مشتمل ہوتے ہوئے بنگال اور آسام سے، اینڈ اے ساؤدرن اسٹیٹ جنوبی ریاست جو ہے نو حیدرآباد ان انڈیا، جو کہ اب انڈیا میں حیدرآباد ہے. انہوں نے بتایا کہ چودھری رحمت علی جو ہیں انہوں نے کیا کیا تھا، چاہی تھی. چودھری رحمت علی had imagined a much larger nation than the one that eventually emerged. اس ایک ریاست سے ایک بڑی نیشن چاہی تھی جو کہ 3 حصوں میں تقسیم ہو چکی تھی. He was strongly in favor of an independent Muslim nation. وہ strongly فیور میں تھے، حق میں تھے of an independent Muslim nation، اسلامی جو مسلم اسلامی جو قوم ہے، اسلامی جو ہے نیشن، اس کے حق میں تھے. آزاد مسلم ریاست جو تھی اس کے حق میں تھے. ہی واز ریوارڈیڈ ان اے وے، ان کو ریوارڈ کیا گیا، ان کو انعام دیا گیا ان اے وے اس طرح. ان 1940 1940 میں وین دا آل انڈیا مسلم لیگ اڈاپٹیڈ ہز مین ڈیمانڈ فار اے سپریٹ ہوم لینڈ فار دا مسلمز. وین دا آل انڈیا مسلم لیگ، جب آل انڈیا مسلم لیگ جو تھی انہوں نے اڈاپٹ کیا تھا ہز مین ڈیمانڈ، ان کی جو ڈیمانڈ تھی پاکستان کے لیے مسلم ریاست جو تھی، اسلامی جو ریاست تھی، فور اے سپریٹ ہوم لینڈ، ایک الگ وطن جو تھا مسلمانوں کے لیے. جب انہوں نے اس کی ڈیمانڈ کی تو اس ڈیمانڈ کو انہوں نے اڈاپٹ کیا، مطلب اس کو دیکھا، اس کو لیا. چودھری رحمت علی ڈائڈ ان انگلینڈ، چودھری رحمت علی جو تھے وہ انگلینڈ میں ان کی وفات ہوئی ان فیبرری 1951، فروری 1951 میں ان کی وفات ہوئی تھی. کہاں؟ انگلینڈ میں. دس از یور ہوم ورک، یو ہیو ٹو ڈو یور ہوم ورک آن یور نوٹ بک. کوشچن نمبر 5 ہے، ہم نے کوشچن 1 2 3 4 ہم نے کر لیے تھے. اس کے بعد یہ کوشچن نمبر 5 ہے اور اس کا ٹاپک ہے نیشنل یونٹی اینڈ فریڈم موومنٹ. اسی لیسن کا جو ہے یہ کوشچن ہے. ڈسکرائب چودھری رحمت علیز کنٹریبیوشن ٹو پاکستان. چودھری رحمت علی کا جو کنٹریبیوشن ہے پاکستان کے لیے، جو انہوں نے جو بھی کچھ کیا ہے، ان کی جو کوششیں ہیں ان کے بارے میں انہوں نے کہا ہے بیان کریں. چودھری رحمت علی جو ہیں was strongly in favor of an independent Muslim state. وہ فیور میں تھے، حق میں تھے، ایک آزاد اسلامی ریاست کے حق میں تھے. He created the name پاکستان. انہوں نے پاکستان for our country، ہمارے ملک کے لیے انہوں نے نام ایجاد کیا پاکستان. ہمارے ملک کا نام جو تھا پاکستان وہ انہوں نے رکھا. This is your homework. Do reading of page number 69. آپ نے 69 پیج کی ریڈنگ کرنی ہے. اینڈ رائٹ کوشچن نمبر 5 آف نیشنل یونٹی اینڈ فریڈم موومنٹ. آپ نے کوشچن نمبر 5 جو ہے نیشنل یونٹی اینڈ فریڈم موومنٹ کا آپ نے لکھنا ہے نوٹ بکس پہ اور اس کو یاد بھی کرنا ہے. تھینکس فار لسن دس لیکچر. اللہ حافظ.